बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। बिरून मुल्क बच्चों की स्मगलिंग में सामर बर्नी के मावन कौन कौन शामिल है, उनकी अहलिया आलिया भी इसमें शामिल है और FIA ने जो रिपोर्ट चार्जशीट जमा करवाई है उसमें क्या क्या है और इसके अलावा और कौन कौन से लोग शामिल हैं जो कि अमेरिका और दूसरे मुल्क में बच्चों को कितने कितने डॉलर में फरोख्त करते हैं, इसके बारे में पूरी डिटेल में अपने इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। लिहाजा शुरू से लेकर आखिर तक व्लॉग देखिएगा और देखिएगा कि किस तरह महज पैसों की गौज बच्चों हैं जो माँ बाप से ले लिए जाते हैं, उनको जिगर गोश्त छीन लिए जाते हैं और बाद में इनको महंगे दामों बाहर के मुल्क फरोख्त किया जाता है और जिसमें मुल्क के बड़े बड़े फलाही इदारे भी शामिल हैं। पाकिस्तान में बिरून मुल्क बच्चों की स्मगलिंग का जो रोकथाम है, इसके लिए हमेशा से पाकिस्तान में बहुत से मसाइल रहे हैं, लेकिन अब जो नाम उभर के सामने आया है वो है सारम साहब का। सारम साहब जो है, सारम बर्नी साहब जो हैं, ये एक ट्रस्ट लाते हैं जिसमें कहा जाता है कि ये जो बच्चे हैं जो कोई छोड़ जाता है माँ बाप गुर्बत के हाथों, अफलास के हाथों, ये उनकी देखभाल करते हैं, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। ये जो सारम बर्नी साहब है, इनके खिलाफ सबसे पहले अमेरिका ने ये दरख्वास्त दी थी और अमेरिका की इमिग्रेशन ने कहा था कि सारम बर्नी जो है बच्चों को बेचता है और इसके गौर पैसे लेता है। अब उस वक्त तो ये डिटेल सामने नहीं आई, लेकिन बाद में जो FIA है उन्होंने इस पे तहकीक की और पता करने की कोशिश की। आज से चंद माह पहले नाज़रीन आपने ये खबरें सुनी भी होंगी, मीडिया पे बहुत शोर था इसका। जब FIA वालों ने यहाँ पे इसकी इन्वेस्टिगेशन की और पता करवाने की कोशिश की तो बहुत से नाम और बहुत से स्कैंडल आहिस्ता आहिस्ता सारम बर्नी के चेहरे से नकाब हटाना शुरू हो गए। इसकी तफसील नाज़रीन ये है कि जो सारम बर्नी साहब है, ये जो है अमेरिकी इमिग्रेशन के मुताबिक ये जो बच्चों को अमेरिका भिजवाते थे और बताते थे कि जो बच्चे हैं इनके माँ बाप जो हैं इनको हमारे दरवाजे के बाहर छोड़ गए हैं। इनमें नाज़रीन दो जो बच्चे हैं, जो बच्चियां हैं वो सरे फहरिस्त हैं। उन जो बच्चियां हैं उन बच्चियों में एक का नाम जन्नत था और एक का नाम दुआ था। ये वो बच्चियां थी जो सारम बर्नी कहता था कि ये जो उसके पेरेंट्स हैं वो यहाँ पर छोड़ गए हैं। हमने इनके वालिदैन को ढूंढने की बहुत कोशिश की लेकिन इनके वालिदैन जो है वो नहीं मिल रहे, तो इसलिए लिहाजा हम चाहते हैं, अदालत से हमारी दरख्वास्त है कि ये जो बच्चियां हैं ये हमारे सुपुर्द कर दी जाएं ताकि हम ही इनके जो है वालिदैन बन सके। तो अदालत ने जब ये बच्चियां इनके सुपुर्द कर दी तो इन्होंने उनके नाम चेंज करके रिदा और जारा चेंज करके इनको अमेरिका में बेच दिया। इनके और उन्होंने पैसे ले लिया और एक बच्ची के और इन्होंने तकरीबन $3000 लिए और बच्चियों को $6000 के और जो है अमेरिका भेज दिया गया और उन लोगों को दिया गया कि जो वहां पर बे औलाद जोड़े थे। जब पता करवाया, जब FIA वाले उनकी तरफ गए तो उन्होंने कहा कि जी हम तो इसके हकीकी वालिदैन हैं और जिसका वालिद था उसका नाम साबर था। उसने कहा कि ये मेरी ही बच्चियां हैं, मेरी बीवी मुझे छोड़ के जा चुकी थी, लिहाजा मैं बच्चियों को अकेला पाल नहीं सकता था तो मैंने सारम बर्नी के हवाले इन बच्चियों को कर दिया। वो जो कह रहे हैं कि जो उनके वालिदैन है यहाँ छोड़ गए, उन्होंने बहुत पता करवाया, तो ये गलत बात है। मैं खुद अपनी बच्चियों को सारम बर्नी ट्रस्ट के हवाले करके आया था कि जो मेरी बीवी है वो छोड़कर जा चुकी है और मैं बच्चियों को नहीं पाल सकता। इस पे FIR वालों ने जो चार्जशीट बनाई उस पे जो है सारम बर्नी साहब है उनको पकड़ा गया और बुलाया गया और उनसे जवाब तलब किया गया, लेकिन वो जवाब देने से कासर थे। रफ्ता रफ्ता नाज़रीन बात बढ़ती गई और जो चार्जशीट है वो अदालत में जमा करवा दी गई। कराची के जुडिशनल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में जमा करवाई गई। FIA में ये भी बताया गया है कि अमेरिका की दरख्वास्त पे जो कार्रवाई है सबसे पहले शुरू की गई। FIA को मिलने वाले शाहिद में ये बात भी साबित हो गई है कि बच्चों की स्मगलिंग में सारम बर्नी साहब का सबसे बड़ा हाथ है। इसके अलावा चार्जशीट में और भी 5 लोगों का नाम शामिल है। उन 5 लोगों के नाम ये हैं, एक तो खुद सारम बर्नी साहब है, एक उनकी अहलिया आलिया है, एक जो है हमेरा नाज है, एक मदिया है और एक बसालत खान शामिल है। ये 5 लोग ये नेटवर्क चलाते हैं। अदालत को ये भी बताया गया कि जन्नत और जो फातिमा थी ये दोनों सगी बहनें थीं। इसके अलावा ये भी बताया गया है कि जो बसालत खान है उसने ये भी कहा है आज से कुछ अर्सा पहले इस्लामाबाद में उसने
یہ جو ہے میل بھجوائی اور کہا کہ ہمارے پاس جو ایک بچی تھی ایاز نامی آدمی کا، انہوں نے جو ہے وہ ایک ڈاکومنٹ سینڈ کیا، اس میں لکھا ہوا تھا کہ ہم نے بچی اپنی جو ہے وہ سارم برنی ٹرسٹ کے حوالے کر دیا، لہٰذا سارم برنی جو ہے ہماری بچی کی دیکھ بھال کرے گا، جبکہ یہ بالکل غلط بات تھی۔ اس میں بچی حوالے کرنے کے لیے، اس بچی کا نام حمیرہ تھا، وہ بچی حوالے کرنے کی بات تھی، وہ بچی بیچنے کی بات نہیں تھی۔ لہٰذا 2 شواہد جب ملے ایف آئی اے والوں کو تو انہوں نے سارم برنی کو جو ہے وہ بلانا شروع کر دیا اور کہا کہ آپ اب آ کے بتائیں کہ یہ جو بچی ہے کیا یہ لاوارث تھی؟ آپ نے یہاں ڈاکومنٹس میں لاوارث شو کیا ہے۔ یہاں میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ جو بسالت خان ہے یہ لیگل ایڈوائزر ہے سارم برنی ٹرسٹ کا، جتنے بھی الٹے سیدھے کام ہوتے ہیں یہ سب بسالت خان کرتا ہے اور اس کی معاون کے ساتھ جو بھی کام ہے یہ دیے جاتے ہیں۔ اور جب اس کو پوچھا گیا، بلایا گیا کہ آپ نے تو بچے لاوارث شو کیے تھے لیکن بچوں کا تو یہاں پر والد شو ہو گیا ہے۔ لیکن جب امریکی احکامات کو حیا نور کے بارے میں بھی بتایا گیا، اس طرح اور بھی 5-7 بچے ہیں جن کے بارے میں بتایا گیا، تو امریکہ نے اس کے بارے میں انویسٹیگیشن کی۔ یہ وہ بچے ہیں جو بیرون ملک امریکہ جیسے ملک میں بیچے جاتے تھے۔ نیٹ ورک کیسے چلا جاتا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایف آئی اے کی چارج شیٹ نے ثابت کیا ہے کہ صابر برنی نے 6 بچیوں کو امریکی فیملی کو گود دینے پر $3,000 لیے ہیں۔ ڈالر کون لے کے آتا ہے؟ ڈالر جو ہے وہ اس کی جو ہے معاون حمیرہ ناز اور مدیحہ، یہ وہ 2 عورتیں ہیں جو بیرون ملک جاتی ہیں بچوں کو لے کے اور وہاں سے ڈالر لے کر آتی ہیں۔ جو اس میں ان کی اہلیہ ہے عالیہ، وہ تو ان کی ساتھ پارٹنر ہے نا اس کام میں، اور ان کو پتہ ہے کہ جو میرے میاں ہیں وہ بچوں کو لیتے ہیں، گود لینے کا نام لیتے ہیں اور اس کے بعد ان بچوں کو سمگلنگ کر دیتے ہیں اور ان بچوں کو بیچ دیتے ہیں۔ جو بسالت خان ہے یہاں پہ وہ لیگل ایڈوائزر ہے، وہ بچوں کے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں، کاغذات ہیں، ان سب کو عدالت میں جمع کرواتا ہے۔ جمع کروانے کے بعد بچیوں کی جو ہے کسٹڈی وہ اپنے نام کرواتا ہے اور دین پھر یہ بچیاں باہر کے ملک بچیاں باہر کے ملک بیچ دیے جاتے ہیں۔ حمیرہ ناز جو ہے سارم برنی ٹرسٹ کے شیلٹر ہوم کی انچارج ہے۔ فیملی کورٹ میں جتنے بھی کیس آتے ہیں، بچوں کے جتنے بھی واقعات ہیں، لاوارث سرٹیفکیٹ جو بنتے ہیں، یہ سب جو ہے یہ حمیرہ ناز کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک ہے مدیحہ جو ہے کراچی کے سرجانی ٹاؤن میں ایک کلینک چلاتی ہے، اور یہ جو بچی میں نے شروع میں بتائی تھی کہ جس کا والد صاحب کہتے تھا کہ میں نے جو بچی ہے اپنی سارم برنی ٹرسٹ کو صرف اس لیے دی تھی کہ میں اپنی بچی کی دیکھ بھال نہیں کرتا، یہ جو ہے یہ اس نے گود لی تھی وہاں سے 3 لاکھ روپیہ دے کے، کیونکہ یہ ایک پرائیویٹ کلینک چلاتی ہے، اسے 3 لاکھ روپیہ دے کے وہاں سے بچی لی اور اس بچی کو پھر باہر کے ملک $3 لاکھ میں سیل کر دیا۔ لہٰذا یہ جو لوگ تھے یہ غربت کے مارے ان ماں باپ کو جو کہ کسی پریشانی میں مبتلا تھے، جو اپنے بچوں کی کفالت نہیں کر سکتے تھے، ان ماں باپ کے جگر گوشوں کو چھین کے اس سارم برنی ٹرسٹ نے باہر کے ملک میں بھیج دیا، اور ان کے خلاف سب سے پہلے جو کمپلین کروائی گئی وہ امریکہ سے کروائی گئی۔ امریکہ کی امیگریشن نے بتایا کہ جو سارم برنی ہے یہ بچوں کو سمگلنگ کرتا ہے، اپنے جو یہاں سے بچے خریدتا ہے اور کچھ کو تو لاوارث بچہ شو کروا کے اپنے نام پر ڈاکومنٹس کرنے کے بعد ان کو بیرون ملک ریال اور ڈالروں میں بیچ دیتا ہے۔ لہٰذا آپ جہاں پہ بھی رہیں دوسروں پہ اعتبار نہ کریں، اپنے بچوں کو خاص طور پر کسی اور کے کسی ایسے ادارے کے حوالے بالکل بھی مت کریں۔